तेरे आका ने फरमाया अली दिन दिन की करदा रे अर्द की कमली वाले दरवाजे ते कोई यतीम आउंदा रे कमली वाले कोई मिस्कीन आउंदा रे कोई कैदी आउंदा रे तेरे आका ने फरमाया अली की कीता ई कमली वाले मैं सारा खाना मिस्कीन नूं देंदा रे अर्द की कमली वाले मैं सारा खाना यतीम नूं देंदा रे कैदी नूं देंदा रे तेरे आका ने फरमाया अली तू अपने घर लंगर बनदा रे अल्लाह कुरान नादल करदा रे यादें सताती रहेगी अश्क आंखें बहाती रहेगी तेरी यादें सताती रहेगी अश्क आंखें बहाती रहेगी याद आओगे जब होगा सवेरा अल्लाह हाफिज ए रमजान तेरा। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وعامرا بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين امدادكم امدادكم اجرا جو غم آزادكم در دین و دنیا شادكم یا غوث اعظم دستگیر گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا نا کے سارا پیر کامل کاملا رہنما خواجہ امیر الدین ولی قطب عالم پناہ بحال ما غریباں ہو خدا را یک نگاہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما مل کے پڑھیے الصلاۃ والسلام زندگی میں ہو پھر میری پھیرا اللہ حافظ اے رمضان تیرا زندگی میں ہو پھر میری پھیرا اللہ حافظ اے رمضان تیرا اللہ حافظ اے رمضان تیرا تیری یادیں ستاتی رہے گی اشک آنکھیں بہاتی رہے گی تیری یادیں ستاتی رہے گی اشک آنکھیں بہاتی رہے گی یاد آؤ گے
जब होगा सवेरा अल्लाह हाफिज ए रमजान तेरा, याद आओगे जब होगा सवेरा अल्लाह हाफिज ए रमजान तेरा। तू है रमजान अल्लाह का प्यारा और मोहम्मद की आंखों का तारा, तू है रमजान अल्लाह का प्यारा तारा। तूने बदियों को जड़ से उखेड़ा अल्लाह हाफिज ए रमजान तेरा, तूने बदियों को जड़ से उखेड़ा अल्लाह हाफिज ए रमजान तेरा। फुरकतों में ये सीना जलेगा जब ये रमजान का सूरज डलेगा, फुरकतों में ये सीना जलेगा सूरज डलेगा। तेरे जाने से होगा हनेरा अल्लाह हाफिज ए रमजान तेरा, तेरे जाने से होगा अंधेरा अल्लाह हाफिज ए रमजान तेरा। अल्लाह ताला दी हमदो सना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जाते मुबारक ते हदीए दुरूद व सलाम दा नजराना अर्ज करने तो बाद वाजिबुल एहतराम शामिल मोहतरम बुजुर्गो दोस्तों साथियों अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु। रमजान शरीफ दा आखिरी जुमा अल्लाह करीम ने साड़ी जिंदगी दे अंदर सानू अता फरमाया और अल्लाह करीम की बारगह च दुआ है अल्लाह करीम साड़ी जिंदगी दे अंदर सानू दोबारा भी ये बाबरकत महीना नसीब फरमाए। अल्लाह की जात तो इलावा हर चीज फानी है, कोई चीज भी सदा रहन वाली नहीं, सिर्फ मेरे अल्लाह की जात है जड़ी सदा रहन वाली है। अगर रवेगी तो सदा मालक की बादशाही रवेगी, ना चरिंद ना परिंद रेत के छोटे जर्रे तो लैके तो वड्डे पहाड़ तक हर चीज फानी है। नमरूद वर्गे बादशाह भी आए जिन्हें खुदाई के दावे किए, लोगों नू अपने वाल मायल करन दी कोशिश की, फिर हक दी तलवार लैके अल्लाह दे नबी मूसा अली सलाम भी आए, ते नमरूद वर्गे खुदाई दे दावेदारां दा गरक होना यह दस दे कि सदा बादशाही रब दी है। ओ बोलो बोलो। फिर फिरौन वर्गे बादशाह भी आए, वह भी गरक हो गए, नमरूद वर्गे चले गए जो हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम की हक की तलवार उठी, फिरौन वर्गे बादशाह गरक हो गए। सिर्फ बादशाही है ते अल्लाह दी है। रात पैंदी है आसमाना ते सितारे चमकदे हैं, सारा आसमान सज जांदे है, राती बंदे सो जांदे ने, दिन चढ़दे ते तारे भी नहीं, तारे जाके दसदे ने बंदे हमेशा रहन कोई नहीं आया, दिन चढ़दा है ते सूरज निकलता है, दस बारह घंटे सूरज अपनी आबो ताब च रहिंदा, रात पैंदी है सूरज भी ओले हो जांदा है ते तेनू पैगाम दिंदा है कि हर चीज फानी है।
इंसान दुनिया ते आवे मां खुशियां करदी है, बाप खुशियां करदा है, भैणा भरा चाह करदे, तूतियां बाजे बजाए जांदे, पुत्तर दे जम्मन दी खुशी कीती जांदी है। ओही पुत्तर जवान होया, शादी दे वाजे वजे, नौ राणी आई, अल्लाह पुत्तर नूं पुत्तर दित्ते, भाग लग गया, वेला आ गया, पुत्तर भी दुनिया तो चला गया, वह भी जांदा जांदा पैगाम दे गया, भाइया हर शै फानी है, सदा बादशाही रब दी है। वक्त बड़ी तेजी दे नाल गुजर रहा, वक्त साडा मोहताज नहीं, मैं ते तुसी वक्त दे मोहताज हाँ। वक्त इतनी तेजी ना गुजर रहा, कुछ चीजा वक्त लैके आउंदा ते कुछ चीजा वक्त नाल ही लै जांदा। अज तो 25 दिहाड़े पहले वक्त आया सी, एक बरकतां वाला महीना लैके, एक रहमतां वाला महीना लैके। 25 दिन गुजर गए, वक्त गुजरता जा रहा है, 4-5 दिहाड़े रह गए, वक्त भी गुजर गया ते महीना भी गुजर गया। ओ भाइया, ईद दे आउण दी खुशी बाद च करी, पहले इस गल दा दुख कर, ओ महीना चले आई जिस महीने च एक नेकी करदा सा रब 70 गुना बढ़ा के अजर देंदा से। ओ ईद दे चा बाद च करी, पहले इस गल दा दुख कर, ओ महीना चले आई जिस महीने च दोजख दे दरवाजे बंद हन ते जन्नत दे खुले सन। हाय हाय, सादा जी मिसाल दे के बात समझावा के पल्ले पै जाए। मौलवी याकब तो लै करके छोटे जे बंदे तक, तुहाडे सारे तक मैं पैगाम देना। मेरे घर आवे, तेरे घर आवे, जैद बकर दे घर, पिंड दे एमपीए दा नौकर आ जाए ना, एमपीए दा प्रौणा, एमएनए दा प्रौणा, काउंसलर दा प्रौणा, चेयरमैन दा प्रौणा, साढ़े पैर पुंजे नहीं पैने। असी आखना आ भी खिदमत करिए, आ भी खिदमत करिए, एदी इज्जत करिए, एदा चा करिए। क्यों भाइया, इन्हें जाके एमपीए नूं दसना है मैं तेरे फलाने बंदे को गया सा, उन्हें बड़ा चा कीता ही, उन्हें मेरी बड़ी कदर कीती है, उन्हें मेरा बड़ा एहतराम कीता है, उन्हें मेरी बड़ी इज्जत कीती है। वो एमपीए एमएनए दा प्रौणा आवे ते साडे पैर पुंजे नहीं लगते। असी खिदमतां करने आ कि इन्हें जाके दसना है ते मेरी वाह वाह हो जाए। कदे कल्ला बह के सोची, रमजान मेरे रब दा मेहमान सी, रमजान अल्लाह दा प्रौणा बन के आया सही, हुने वापस जाके रब दी बारगाह दसेगा, या अल्लाह फलाने बंदे मेरी बड़ी इज्जत कीती है, फलाने बंदे मेरा बड़ा हया कीता है, फलाने बंदे मेरा बड़ा अदब कीता है। वो जो अदब वालियां दा दसेगा ते वो भी लोग कल्ले बह के सोचन, जिन्हें रोजे नहीं रखे, जिन्हें अदब नहीं किया, जो रमजान जाके अल्लाह की बारगाह चढ़ करेगा, या अल्लाह प्रौणा तेरा बन के गया सा, तेरे फुला बंदे मेरी कदर नहीं की, तेरे फुला बंदे मेरी इज्जत नहीं की, तेरे फुला बंदे मेरा हया नहीं किया, तेरे फुला बंदे मेरा एहतराम नहीं किया। जो अल्लाह की बारगाह तेरी ते मेरी शिकायत पहुंचेगी, कदे सोचे ही उत्थे की होगा, केड़ा मुंह लैके उसकी बारगाह जावांगे। महीना गुजर गया, कई बदबख्त खाली रह गए, कई कुछ भी हासिल नहीं किया, ते रमजान जांदा जांदा सानू पता है मैसेज की दे के चले है, ओ मैं आया सा मसीते आ गए सो मैं तुर चलिया जाया जे ना, ओ मस्जिदा भरिया सन मेरे आया, हुण मैं चलिया पिछों वीरान ना करिया जे, ओ मैं आया सा तुसा कुरान खोल के पढ़ते रहे सो मैं तुर चलिया, कुरान अलमारियां दी जीनत ना बना दिया जे, ओ मैं आया सा भैणा भरावां नूं कट्ठियां करके, गरीबां नूं कट्ठियां करके, अफतारियां ते सहरियां करदे रहे हो, इक्को दस्तरखां ते बह के भैणा भरा खांदे रहे हो, मैं तुर चलिया, हुण गरीबां नूं कंड ना करिया जे, हुण भी उहनां दा ख्याल करिया जे। भाइया, बरकतां वाला महीना आया सी, हुण साडे कोलों जुदा हो चलिया, बस दुआ मंगिया जे अल्लाह जिंदगी च फिर सानूं नसीब फरमा देवे। अदीदारे ग्रामिया कदर, मैं जिहड़ी गुफ्तगू करना चाहना, हुण ज़ेहन मेरा होर सी थोड़ा जिहा, तुहाडी मुहब्बत वेख के मैं थोड़ा चेंज करना चाहना। कुरान मजीद की आया करीमा पढ़िए, अल्लाह करीम ने फरमाया, वयुतइमून अत्ताम अला हुब्बिही मिस्कीनम व यतीमम व असीरा। ओ लोग जिहड़े अल्लाह की मुहब्बत के अंदर कदे यतीम नूं खाना खिलांदे न, कदे मिसकीन नूं खाना खिलांदे न, कदे कैदी नूं खाना खिलांदे न। यह गल्लां हुण तुहाडे नाल तां करन लगा कि ईद आ रही है, तुहाडे बच्चियां दी ईद है ते यतीमां दी भी है जी, तुहाडे बच्चियां दी ईद है ते मोई मां दे पुत्तरां दी भी है जी, तुहाडे भरावां दी ईद है ते उहनां दी भी है जिन्हां दा जग ते कोई नहीं। बस मैं चंद गुजारशातां तुहाडे नाल करनियां ने, इहनां नूं दिल दी तख्ती ते लिख लिया जे, बेड़ा पार हो जाएगा।
قرآن مجید دے اندر خالق کائنات نے اس آیا کریمہ دے اندر نبی پاک دے گھر والیاں دی سخاوت دا ذکر کیتا ہے. ایک لفظ ایثار کی ہے. اچھا ہوں تسی سارے سوچی ہو واہ واہ مولوی شیر سناؤں واہ واہ ترنم لاؤں کہڑے پیسے پالیا سو. تھوڑی جی گل اوکھی ہے جی پلے بن لو گے تو ان شاء اللہ میں تہاڈی مرضی دے مطابق پورا اتر آواں گا. ایثار کی ہے؟ ایثار یہ وے کہ ایک چیز میرے کول ہے, مینوں اس چیز دی ضرورت ہے, مینوں وہ چیز چاہیے ہے, تے اسی چیز دی ضرورت ہے میرے کسی مسلمان بھرا نوں, تے میں اپنی ضرورت چھڈ کے وہ چیز مسلمان بھرا نوں دے دیاں, اینوں ایثار آندے ہیں. تے اے سانوں کر کے دسیا نبی پاک دی اہل بیت تے نبی پاک دے صحابہ. جدو صحابہ ہجرت کر کے مدینہ طیبہ تشریف لے گئے تو جڑے مکیوں مدینے گئے سن نا صحابہ وہ غریب ہن, تے پتہ ہے مدینے والے انہوں نے کی سلوک کیتا؟ مدینے والے صحابہ کو جدے کو دو مکان سن نا انہیں ایک اپنے دوجے بھرا نوں دے چھڑیا. جدے کو بہت ہی زمین سی ادھی آپ رکھ لئی تے ادھی اپنے دوجے بھرا نوں دے چھڈی. ایتھوں تک گل آئی کہ جہدے کول دو بیویاں سن ایک نو طلاق دے کے تے اپنے دوسرے مسلمان بھرا دے نکاح چ دے دیتی. اے احسار صحابہ کیتا ہے تے نبی دے گھر والیاں دا احسار کیے. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ نو آپ دے گھر کھان پین نو کچھ نہیں, کسے یہودی کول گئے تے تھوڑا جا کام لے آندا تے او کر کے نہ شام نو آٹا بنایا تے نبی دے گھر والیاں رکھیا سی روزہ. کی رکھیا جی؟ روزہ. زارا پاک دا بھی روزہ ہے, علی پاک دا بھی روزہ ہے, حسن پاک دا روزہ ہے, حسین پاک دا روزہ ہے, بی بی فضا دا روزہ ہے. تے حضرت علی پاک نے سارا دن مزدوری کیتی ہے تے تھوڑا جہا آٹا شام نو بنیا, آٹا سامنے رکھیا, روٹی بنا کے افطاری دا سامان ہے, روزہ کھلن دا وقت ہے, تھوڑی دیر پہلو کسے دروازہ کھڑکایا ہے. حضرت علی پاک فرمایا کون؟ اکھے دی یتیم آیا تے بھوک لگی ہے, سارا کھانا چکیا تے یتیم نو دے دیتا. ضرورت اپنے کول بھی ہے, سامنے پتا کہ پترا روزہ رکھے ہے, ماں بھی روزہ رکھے ہے, زارا پاک بھی روزہ رکھے ہے, پر اپنے آپ نو نہیں تکیا. اے ویکھیا بوے تے کوئی آیا ہے, بوے تے کوئی, سارا کھانا چک کے دے دیتا. کون ہے دے والی دے غلامو جدوں افطاری دا ویلا آیا سیدہ زارا امام حسن امام حسین نے پانی دے نال روضہ افطار کیتا. رات گزر گئی صبح پانی دے نال روضہ رکھیا, سارا دن مولا علی پاک نے کام کیتا مزدوری کر کے آٹا لے کے. جدو شام دا ویلا افطاری کرن دا ویلا آیا کسے نے دروازہ کھڑکایا پوچھیا کون آیا ہے؟ عرض کیتی لج پالا دروازے تے مسکین آیا بھوک لگی ہے. حضرت مولا علی پاک نے سارا کھانا چکیا مسکین دے دیتا پانی دے نال روضہ افطار کر لیا. جدو تیجا روضہ بھی پانی دے نال رکھیا, سارا دن مولا علی پاک مزدوری کر کے جدو افطاری دا سامان سامنے رکھیا, افطاری تو پہلے دروازہ کڑ گیا پوچھیا کون ہے؟ عرض کیتی لج پالا قیدی منگتا بن کے آیا مینوں بھوک لگی ہے. حضرت مولا علی پاک نے سارا کھانا قیدی نو دے دیتا پانی دے نال روضہ افطار کر لیا. اج تین دن گزر گئے نے پانی دے نال روضہ افطار کیتا جا رہے ہیں. امام حسن تے حسین بھوک دی وجہ تو نہ ڈال ہوئے, مولا علی نے چکیا میرے نبی دی بارگاہ دی اندر لے کے. میرے آقا نے فرمایا علی دن دن کی کردا رہے ہیں؟ عرض کیتی کملی والیا دروازے تے کوئی یتیم آندا رہا ہے, کملی والیا کوئی مسکین آندا رہا ہے, کوئی قیدی آندا رہا ہے؟
मेरे आका ने फरमाया अली की ताई कमली वाले आ मैं सारा खाना मिसकीन नूं देंदा रहा अर्द की कमली वाले आ मैं सारा खाना यतीम नूं देंदा रहा कैदी नूं देंदा रहा मेरे आका ने फरमाया अली तू अपने घर लंगर बंडदा रहे अल्लाह कुरान नादल करदा रहा अर्द की कमली वाले आ अल्लाह की फरमा रहे मेरे आका ने फरमाया अल्लाह फरमा रहा वह तुइमो न फरमाया मेरा रब फरमा रहा वो लोग जेड़े मेरी मोहब्बत अंदर कदे यतीम नु खाना खिला रहे कदे यतीम ते कदे मस्कीन कदे कैदी नु खाना खिला रहे अर्द की कमली वाले मैं तीन दिन सखावत करदा रहा वाह अली तेरी सखावत तो सदके जावा जिदा जिक्र अल्लाह कुरान च करदा अली पाक दे बूबे दी सखावत कैसी है और हजरत मौला अली अपने पुत्रां नूं लै के मेरा नबी नाना लगदा हुसैन नवासा लगदा मेरा नबी नाना लगदा हसन नवासा लगदा मेरे आका कोलों अपने दोतरियां दी भुख प्यास वेखी नहीं जा रही मेरे आका फरमाया सिद्दीक दस तेरे कोल की अर्द कीती कमली वाले आज ते मैं भी कुछ नहीं खादा वाह कमली वाले मैं तेरी नबूवत दे बारे बारे जावा मेरे आका ने हजरत तारदारे सदाकत दे हाथ विच टोकरा दिता फरमाया फला दरखत दे कोल चला जा जाके दरखत नूं आखी मैनू नबी ने भेजे मदीने वाला खजूरा पिया मंगदा मेरे आका फरमाया दरखत नूं आखी कमली वाले खजूरा पे मंगदे ने आप टोकरा लैके दरखत दे करीब है टोकरा नीचे करके मेरे नबी दा पैगाम सुनाया कि मेरे नबी खजूरा पे मंगदे ने दरखत खजूरा आप ही पिया देंदा ਉਹਨਾਂ ਰੱਬ ਦੀ ਰਾਤ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣਾ ਪੇਟ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣਾ ਆਪ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਸਾਰਾ ਖਾਣਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮੰਗਤੇ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਹੁਣ ਵੇਖ ਉਹ ਰੱਬ ਦੀ ਰਾਹ ਤੇ ਦਈ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਰੱਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਤੂੰ ਦੇ ਕੇ ਵੇਖ ਤੇ ਸਹੀ ਉਹਦੀ ਰਾਹ ਤੇ ਕਦੇ ਸਖਾਵਤ ਕਰਕੇ ਵੇਖ ਤੇ ਸਹੀ ਕਦੇ ਆਪਣੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ਼ਾਰ ਕਰਕੇ ਵੇਖ ਤੇ ਸਹੀ